बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस किस के आगाज़ में बमसी एक स्लेबी स्पाई से लड़ रहा होता है तो उसको मारते हुए कहता है ये काया अल्प की तरफ से था और ये मेरे भाई तुर्गुत की तरफ से। जब मैं दुआन आता है और बमसी को कहता है कुछ मेरे लिए भी छोड़ दो। बमसी उस स्पाई को दुआन की तरफ दिखा देके कहता है ये लो अपना हिस्सा। दुआन उसके पेट में तलवार मारकर उसे वासले जहन्नम कर देता है। फिर बमसी दुनदार को लड़ते देखकर खुश होता है और उसे कहता है दुनदार देखो वो भाग रहा है, पकड़ो उसे। दुनदार एक खंजर निकाल कर उस स्लेबी स्पाई को मारता है और वो गिर कर मर जाता है। फिर बमसी दुआन को कहता है भाई देखो दुनदार कैसे बहादुरी से लड़ रहा है, ये मेरा सबसे अच्छा शागिर्द है। जिस तरह मैंने इसको जंगी महारत सिखाई बिल्कुल उसी तरह ये लड़ रहा है। दुआन हैरत से बमसी को देखकर फिर लड़ना शुरू हो जाता है। दूसरी तरफ सिमन भागकर उस कमरे में आ जाता है जिसमें हुटिया रास्ता होता है और अर्तुगरुल भी उसके पीछे आ जाता है। सिमन हुटिया रास्ते से अंदर जाकर देखता है आगे ताजिर पैतरस होता है। उसे कहता है हमें यहाँ से जल्दी निकलना चाहिए, तुम जाओ और घोड़े तैयार करो। इतने में अर्तुगरुल भी दरवाजा तोड़कर उस अंगीठी से अंदर आकर कहता है बमती सियाहिया मैं तुम्हारी गलीज हरकतों पर मिट्टी डालने आ गया हूँ, अब यही तुम्हारा इख्तिताम है। सिमन कहता है जहन्नम में जाओ और फिर अर्तुगरुल से लड़ना शुरू कर देता है। अर्तुगरुल से पिछाड़ कर जमीन पर गिरा देता है और कहता है बताओ मुझे सब कुछ जो तुम जानते हो, हर वो काम जो तुमने इन जमीनों पर किया और किसके साथ मिलकर, और उन गद्दारों का भी जो तुम्हारे पालतू बने हुए हैं, सब कुछ बताओ मुझे। सिमन एक स्टैंड उठाकर अर्तुगरुल की तरफ फेंकता है और वहाँ से भाग जाता है। आगे एक सिपाही को कहता है कत्ल कर दो इसे। अर्तुगरुल उस सिपाही को मार देता है। इतने में सिमन और पैतरस बेहस बदलकर वहाँ से फरार हो जाते हैं। अर्तुगरुल तुर्गुत से कहता है ताजिर हसन की सच्चाई भी सामने आ गई है। फिर तुर्गुत कहता है भाई इजाजत दें मैं उनका पीछा करता हूँ। अर्तुगरुल कहता है सिमन को जिंदा पकड़ कर लाओ। इतने में सारे कई सिपाही वहाँ आ जाते हैं। अर्तुगरुल दुनदार से पूछता है हमारे सिपाहियों में कोई शहीद तो नहीं हुआ? दुनदार कहता है नहीं भाई। फिर बमसी कहता है अब क्या करें हम भाई? अर्तुगरुल कहता है हम इन जमीनों को एक इस्लामी रियासत बनाएंगे। इन गलीस लेबी कीड़ों का जो कुछ भी यहाँ पड़ा है हर एक चीज से इस जगह को पाक करेंगे। फिर यहाँ नमाज के लिए अजान देंगे और इस जगह को एक काबिल एहतराम कारवान सराय बनाएंगे। चलो तैयारियां शुरू करो और लोगों को बताओ कि उनको डरने की जरूरत नहीं, यहाँ अब कोई ना। हनम कहती है परेशान न हो, सरदार अर्तुगरुल खुद अपना बदला लेंगे। दूसरी तरफ अर्तुगरुल ढलनी बाजार और सिमन के महल को पाक करके उधर दुआ मांगता है ऐ अल्लाह तेरा शुक्र तूने हमें फतह से नवाजा और मुझे ताकत अता फरमा ताकि मैं इस फतह को देर पा बना सकूं। दूसरी तरफ आयमा खातून कहती हैं खुदा ने मेरे बेटे को वापस कर दिया है, उसकी मदद से जहर को अर्तुगरुल के खून से निकाल लिया गया, वो जिंदा है सरदार चांदार। ये सुनकर ओराल परेशान हो जाता है और चांदार कहता है मेरे खुदाया तू कितना ताकतवर है, तेरा शुक्र। अलियार कहता है अर्तुगरुल भाई कहाँ है, क्या ये मुमकिन है कि हम उन्हें देख सके? आयमा खानम कहती है अर्तुगरुल उस लेबी पालतू सिमन को तबाह करने गया है। ये सुनकर ओराल कहता है क्या सिमन का ताल्लुक उन स्लेबियों के साथ है? हाइमा खानम कहती है हाँ अब वक्त आ गया है कि शैतानी हुकूमत को खत्म किया जाए। चांदार कहता है आपने हमसे क्यों ये छुपाया? हाइमा खातून। हलीमा कहती है माफ कर दे सरदार चांदार, जब अर्तुगरुल मौत के मुंह से वापस लौटे तो उन्होंने कहा कि बदअमनी को फैलने से रोकने के लिए ये राज रखा जाए, मुझे यकीन है कि आप समझ गए होंगे। चांदार कहता है बेशक हलीमा बेटी। फिर चोलपन कहती है इसका मतलब है कि अर्तुगरुल बे हम पर एतमाद नहीं करते। अलियार कहता है सरदार अर्तुगरुल ने वो किया जो सही था, अल्लाह उनको और उनके अल्फ को इस जंग में फतह नसीब करे। चांदार कहता है बेटा क्या हम कुछ नहीं करेंगे, हमारा खून भी बहाया जाना चाहिए इस पाक मकसद में। फिर ओराल को कहता है कि सिपाही तैयार करो, हम भी अर्तुगरुल की हिमायत के लिए जाएंगे। इतने में अब्दुर्रहमान आकर बताता है अर्तुगरुल भाई ने सराय पर कब्जा कर लिया है, फतह हमारी हुई है। ये सुनकर सारे शुक्र अदा करते हैं। फिर ओराल अब्दुर्रहमान से कहता है क्या उन्होंने सिमन को भी मार दिया? अब्दुर्रहमान कहता है जनाब ओराल मुझे जो पता था वो बता दिया। चांदार कहता है क्या ही खुशगवार दिन है, हमें अर्तुगरुल को दाद देनी चाहिए। फिर वहाँ से चले जाते हैं। रास्ते में चांदार कहता है ये तो वाज़ेह हो गया कि अर्तुगरुल को हम पर कोई भरोसा नहीं रहा। ओराल कहता है मैंने आपको खबरदार किया था कि अर्तुगरुल की बढ़ती हुई ताकत हमारे लिए मुश्किलात खड़ी करेंगी। अलियार कहता है जो हमने किया वही पाया भाई, आप ये क्यों नहीं देख सकते? सालों आपने एक स्लेबी जंग में ताउन करते रहे, सिमन ने सोना देकर आपकी मदद की, अब आप सच्चाई से मुंह फेर रहे हैं क्योंकि मुसलमानों ने इक़्तिदार हासिल कर लिया है। ओराल कहता है जब अर्तुगरुल ने हमसे हमारी जमीनें और घर छीन लिए तब मैं तुम्हें बताऊंगा।
چاندار کہتا ہے تم کیا سب کے سامنے اس بات پر بحث کر رہے ہو، چلو ہم ارطغرل کی طرف جا کر اسے مبارکباد دیتے ہیں۔ اورال کہتا ہے میں نہیں آ رہا۔ دوسری طرف چولپن اسلحان خاتون کو بتاتی ہے کہ ارطغرل زندہ ہے اور حلیمہ کو جا کے مبارکباد دو۔ پھر بتوہان آ کر اورال سے ملتا ہے، اسے بتاتا ہے کہ مجھے خبر ملی ہے کہ ارطغرل زندہ ہے۔ اورال کہتا ہے مجھے پتا ہے، یہ بتاؤ کہ سیمن کی کوئی خبر ہے؟ بتوہان کہتا ہے سیمن حلنی بازار سے بھاگ گیا ہے، تربت الف اور دوان الف اس کے پیچھا کرنے کے لیے گئے ہیں۔ اورال کہتا ہے مجھے ارطغرل سے پہلے اس تک پہنچنا ہوگا ورنہ سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ دوسری طرف گندس حلیمہ کو کہتا ہے والدہ مجھے بتائیں میرے بابا کب واپس آئیں گے؟ حلیمہ کہتی ہے جلد ہی، آپ انہیں بتانا کہ کتنے بہادر ہو آپ جب وہ آئیں گے۔ گندس کہتا ہے کیا میں تلوار چلاؤں گا؟ حلیمہ کہتی ہے یقیناً، ایک سپاہی تلوار چلانا ہی اچھی طرح جانتا ہے۔ حائمہ خانم گندس کو دیکھ کر خوش ہوتی ہے اور کہتی ہے اگر اللہ نے چاہا تو میرا بیٹا جنگ میں جائے گا اپنے بابا کی طرح انشاءاللہ۔ دوسری طرف حلنی بازار میں کئی سپاہی زخموں پر مرہم کر رہے ہوتے ہیں تو ارطغرل کہتا ہے آرام سے گنکت، حکیم آرٹک اور درویش اسحاق پہنچنے ہی والے ہوں گے۔ اتنے میں دندار اور بمسی آ کر کہتے ہیں بھائی ہم نے لوگوں اور کاریگروں کو راضی کر لیا ہے، جو بازار سے بھاگ گئے تھے وہ آ کر آپ کی بات سنیں گے۔ ارطغرل کہتا ہے جس طرح ہماری تلواریں مظلوموں کو راحت پہنچاتی ہیں، ہماری تجارت لوگوں میں امید لائے گی، اور قابل سوداگر تلاش کرو جو مارکیٹ کو جانتے ہوں اور انہیں کہو کہ میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ پھر ارطغرل سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے میرے سپاہیوں، میرے بہادر جان بازوں، تم نے اپنا خون، پسینہ اور آنسو بہائے، ہم فتح کے مستحق ہیں، لیکن اب سے ہم زیادہ محنت کریں گے تاکہ ہم ہر اس چیز کو روک سکیں جو ہماری تجارت کو نقصان پہنچانا چاہتی ہو۔ اب یہ بازار ہمارا ہے اور اس کے لوگ ہماری رعایا ہیں، ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کی حفاظت کریں، ان کی جائیداد اور عزت کی۔ ہمیں مزید دشمنوں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے لیکن ہمارا صبر اور عزم کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اللہ پاک ہمیں فتوحات عطا کرے، آمین۔ دوسری طرف سیمن پیترس کو کہتا ہے تم کارا چائسر قلعے میں جاؤ اور بتاؤ کہ تم پر ظلم ہوا ہے، تمہارا سارا سامان لوٹ لیا گیا، اس محل میں پناہ مانگو، ہم میں سے ایک کو وہاں موجود ہونا چاہیے، میں اورال کی طرف جاتا ہوں۔ پھر ارطغرل کے سپاہی خزانہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ ارطغرل خزانہ دیکھ کر کہتا ہے سونے کے یہ سکے صلیبیوں کی فتوحات میں استعمال ہوتے رہے، ان سکوں سے ہمارے درمیان کمزوروں کو خریدنا اور گاٹ لگا ہمارے سپاہیوں کو قتل کیا گیا ہے، ان زمینوں پر یہ ہماری پہلی غنیمت ہے، اس کا استعمال انصاف کے مفادات کے مطابق ہی ہمارا فرض ہے، پہلے ایک حصہ بانٹ دو ہمارے شہداء کے اہل خانہ کو، کچھ قبیلے کی ضروریات کے لیے رکھ دو۔ سمجھا کہتا ہے باقی کا کیا کریں بھائی؟ ارطغرل کہتا ہے باقی ان قبائل کو متحد کرنے کے لیے استعمال کریں گے جو منگولوں کے ظلم سے گروں اور امید کے بغیر رہ گئے تھے، ہم مٹھی کی طرح متحد ہو کر دشمن کا مقابلہ کریں گے۔ پھر درویش اسحاق آتا ہے اور ارطغرل ان سے لکھواتا ہے کہ اب سے یہ بازار میرا ہے اور یہ جان لو کہ جو بھی میری جائیداد، جان یا میری عزت کو چھیننے کی کوشش کرے گا میرا دشمن کہلائے گا۔ جو ظلم و ستم تم لوگوں نے برداشت کیے وہ ختم ہو گئے ہیں، انصاف غالب ہوگا، احسان پسندی کو ختم کر دیا میں نے، جس کا جو حق ہے وہ اس کو ملے گا، جو ایمانداری اور منصفانہ طور پر کام کرتے ہیں وہ مجھے اپنا دوست، اور جو سود خور، ظالم اور بے ایمان ہیں وہ میرے غضب کا سامنا کریں گے۔ میرے تمام دوست میری تلوار پر بھروسہ کر سکتے ہیں جبکہ میرے دشمن یہ جان لیں کہ میری تلوار ان کو موت کا مزہ چکھائے گی۔ دوسری طرف کئی قبیلے کے مرکزی خیمے میں حائمہ خانم جرگے سے کہتی ہیں معزز سرداروں، شاید تم لوگ جان کر غصہ کرو کہ یہ جرگہ کیوں بلایا گیا۔ ایک شخص کہتا ہے ارطغرل سردار کے جنازے کے لیے، پھر ایک کہتا ہے سردار ارطغرل کی بخشش کے لیے ہمیں ان کو دفن کر دینا چاہیے۔ پھر حائمہ خاتون کہتی ہے تم لوگوں کو میرے بیٹے کو دفنانے کی جلدی ہے جو کہ شرعاً جائز ہے۔ حلیمہ سلطان کہتی ہے تمہارا سردار زندہ ہے۔ قبیلے کے سردار سن کر حیران رہ جاتے ہیں اور خوشی سے کہتے ہیں کیا یہ بات سچ ہے حائمہ خاتون؟ وہ کہتی ہے ہاں یہ سچ ہے، لیکن میرے پاس ایک اور خوشی کی خبر ہے۔ ارطغرل نے اس صلیبی سازش جو اسے موت کے منہ تک لے گئی تھی اس کو بھی ہرا دیا اور حلنی بازار اور سیمن کے محل پر اب کئی قبیلے کا جھنڈا لہرا دیا ہے۔ یہ سن کر سب اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور ارطغرل بھائی کے لیے لمبی عمر کی دعا کرتے ہیں۔ پھر سردار ارطغرل زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں۔ پھر حائمہ خانم کہتی ہیں فتح کی خوشی میں آج رات کو جشن منائیں گے اور اس کی اب ہمیں تیاریاں کرنی چاہیے۔ یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔